मैं उसे डराने गई थी। अजीब मेकअप, अजीब आवाजें और 1 घंटे की फेक ब्लाइंड डेट। लेकिन सामने बैठा आदमी डरने वालों में से नहीं था। वो जायका नेस्ट फूड्स का सीईओ था और वो मुझे ऐसे देख रहा था जैसे मैं झूठ बोलने से पहले ही पकड़ी जा चुकी हूं। मैंने कहा, मैं अरीबा हूं। वो आहिस्ता से झुका और मेरे कान के करीब बोला, तुम एक्टिंग अच्छी नहीं करती, तुम्हारी आंखें सच बोल देती हैं। अगले दिन मैं उसी के ऑफिस बोर्डरूम में खड़ी थी और उसने मेरे सामने एक डील रख दी। अब तुम मेरे पेरेंट्स के सामने मेरी मंगेतर बनकर जाओगी, वरना मैं सबको सच बता दूंगा। मैंने दस्तखत कर दिए। और मसला ये नहीं था कि वो मुझे कंट्रोल कर रहा था। मसला ये था कि जितना वो डेंजरस था उतना ही प्रोटेक्ट भी करता था। जितना वो मुझे कैद कर रहा था उतना ही वो मुझे अपनी तरफ खींच रहा था। और अब उसके घर के दरवाजे के पीछे उसकी माँ खड़ी थी, और अगर एक लफ्ज़ भी गलत निकल गया तो मेरा झूठ, मेरी जॉब, मेरी इज्जत सब खत्म हो जाता। लेकिन सबसे खतरनाक बात, मैं उस आदमी से बचना चाहती थी और मेरा दिल उसकी तरफ जा रहा था। जायका नेस्ट फूड्स का फूड लैब सिर्फ गर्म नहीं था, फटने के करीब था। डेडलाइंस, शिकायत और एक नया प्रोडक्ट जो अगर नाकाम हो गया तो किसी की नौकरी जा सकती थी। लैला ने चम्मच जोर से काउंटर पर रखा। यहाँ टेस्ट टेस्ट कम होता है, इम्तिहान ज्यादा होता है। उसी वक्त दरवाजा खुला। अरीबा अंदर आई। महंगी खुशबू, महंगा लिबास, मगर चेहरा परेशान। लैला, मुझे बचा लो। लैला ने उसे गौर से देखा। अब क्या हुआ? अरीबा ने आहिस्ता कहा, ब्लाइंड डेट नहीं, बिजनेस मर्जर है। लैला हंसना चाहती थी, मगर अरीबा संजीदा थी। लोग मोहब्बत में शादी करते हैं, हमारी फैमिली शेयर्स बढ़ाने के लिए। ये जुमला लैला के दिल में उतर गया। शाम को अरीबा ने मेकअप का डब्बा खोला। तुम उसे डरा दोगी, वो खुद ही इनकार कर देगा। लैला ने मजाक में कहा, मैं किसी को नहीं डरा सकती। अरीबा ने आईलाइनर लगाते हुए कहा, फिर शायद कोई और तुम्हें डरा दे। एक लम्हे की खामोशी। आईलाइनर एक आंख पर गहरा, दूसरी पर हल्का। ब्लश हद से ज्यादा, लिपस्टिक किनारों से बाहर। लैला ने आईने में खुद को देखा। मैं पागल लग रही हूं। अरीबा ने मुस्कुराकर कहा, बिल्कुल, यही चाहिए। लेकिन लैला के दिल में हल्की सी बेचैनी थी, जैसे कुछ गलत होने वाला हो। रेस्टोरेंट की रोशनी नरम थी। लैला ने गहरी सांस ली। बस 1 घंटा, फिर सब खत्म। वो बैठने ही वाली थी कि सामने से आवाज आई, लेट। एक लफ्ज, ठंडा। लैला ने नजर उठाई। वो अली था, जायका नेस्ट फूड्स का सीईओ, वही आदमी जिसकी कंपनी में वो काम करती थी। उसकी नजरें नर्म नहीं थीं, ना सख्त। वो परख रहा था। मैं वक्त जाया नहीं करता। लैला के दिल की धड़कन तेज हो गई। उसने झूठ बोला, मैं अरीबा हूं। अली ने नजरें हटाए बगैर कहा, दिलचस्प। लैला ने अजीब हंसी निकाली। अली झुका, तुम अदाकारी कर रही हो। ये सवाल नहीं था, बयान था। लैला के हाथ ठंडे हो गए। क्या? नहीं तो, अली ने आहिस्ता कहा, तुम्हारी आंखें तुम्हारा साथ नहीं दे रही। खामोशी। ये जुमला सीधा दिल पर लगा। लैला ने फौरन बात बदली, आपको मिर्चें पसंद है? मैं रोज स्पाइसी खाती हूं। अली ने मुख्तसर कहा, जायका इंसान को जाहिर कर देता है। वो उसे देख रहा था, जैसे उसकी तहीं पड़ रहा हो। अली ने मेज पर उंगली से हल्की सी दस्तक दी। मैं शादी जज्बात में नहीं करता। वक्फा। मैं इस्तेहकाम में सरमाया लगाता हूं। लैला ने तंज किया, तो मैं स्टॉक हूं? अली के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। अभी जांच रहा हूं। दिल की धड़कन तेज। मैं जल्दी फैसला करता हूं। वो सीधा बोला, मैं जल्दी शादी करना चाहता हूं। लैला चूक गई, आप मुझे जानते भी नहीं। अली ने बगैर पलक झपकाए कहा, जानने के लिए साल नहीं लगते, मुशाहिदा काफी होता है। वो डेंजरस हद तक पुरसुकून था। अगली सुबह, ऑफिस का बोर्ड रूम। अली कुर्सी पर बैठा था,
پوزیشن اختیار کی۔ تم جھوٹ بول سکتی ہو، اس نے آہستہ کہا، لیکن میں جھوٹ برداشت نہیں کرتا۔ لیلا کی سانس اٹکی۔ سر، میں وضاحت۔ علی نے ہاتھ اٹھا کر روک دیا۔ وضاحت بعد میں۔ وقفہ۔ تم میرے پیرنٹس کے سامنے اریبہ بن کر جاؤ گی؟ لیلا نے سر اٹھایا۔ اور اگر نہ گئی تو؟ علی کی آواز سرد ہو گئی۔ تو میں سب کے سامنے سچ بول دوں گا۔ خاموشی۔ ہوا بھاری۔ لیلا نے مشکل سے کہا، یہ دباؤ ہے۔ علی کی آنکھوں میں ہلکا سا سایہ ابھرا۔ دباؤ نہیں، وقفہ، ساخت ہے۔ پھر وہ جھکا۔ تم کمزور نہیں ہو، ورنہ میں یہ پیشکش نہ کرتا۔ یہ جملہ تعریف بھی تھا اور تائید بھی۔ آخر میں ایک لفظ، چوز۔ کمرے کی ہوا بھاری ہو گئی۔ لیلا نے محسوس کیا کہ اس کی سانسیں اس کی آواز سے تیز چل رہی ہیں۔ یہ زبردستی ہے، اس نے دھیرے سے کہا۔ علی کرسی کی پشت سے سیدھا ہو کر بولا، زبردستی نہیں، ساخت۔ وقفہ۔ تم نے جھوٹ بولا، میں صرف اس جھوٹ کو سمت دے رہا ہوں۔ یہ بات اسے چبھ گئی۔ سمت یا کنٹرول؟ علی کی آنکھوں میں ہلکا سا اندھیرا ابھرا۔ کنٹرول تب ہوتا ہے جب سامنے والا کمزور ہو۔ تم کمزور نہیں ہو۔ لیلا ایک لمحے کو خاموش ہو گئی۔ لیلا نے آنسو صاف کیے۔ ٹھیک ہے، میں آپ کے پیرنٹس کے سامنے اداکاری کروں گی، لیکن ایک بات یاد رکھیے۔ علی نے بھنمیں اٹھائیں۔ میں کوئی شطرنج کی مہرہ نہیں ہوں۔ علی ہلکا سا آگے جھکا۔ شطرنج کی مہرہ نہیں، غیر متوقع چال ہو۔ خاموشی۔ فضا میں تناؤ۔ احمد کاغذ رکھتا ہے۔ علی خود قلم اٹھاتا ہے اور لیلا کی طرف سرکاتا ہے۔ 7 days۔ 7 دن کیوں؟ کیونکہ کشش یا تو مر جاتی ہے یا بڑھ جاتی ہے۔ لیلا کا دل ایک لمحے کو رک سا گیا۔ یہ صرف ڈیل ہے، علی دھیرے سے بولا۔ ہر ڈیل جذباتی ہو جاتی ہے جب لوگ شامل ہو جائیں۔ لیلا نے سائن کر دیا۔ علی نے کاغذ بند کیا۔ اب تم باضابطہ طور پر میری مشکل ہو۔ کمرہ خالی۔ علی اس کے قریب آیا۔ چھوا نہیں، صرف موجودگی۔ کل رات تم بھاگ گئی تھی، میں ڈر گئی تھی۔ علی کی آواز نیچی ہو گئی۔ میں ڈرا دیتا ہوں؟ لیلا نے سچ کہا۔ تھوڑا۔ علی نے ہلکی سی مسکراہٹ کی۔ اچھا ہے۔ یہ لفظ خطرناک تھا، کیونکہ جو لوگ مجھ سے نہیں ڈرتے وہ اکثر مجھے کم سمجھتے ہیں۔ گاڑی میں خاموشی۔ علی فون پر مختصر ہدایات دے رہا تھا۔ بورڈ ملتوی کرو، میٹنگ منسوخ، برانڈ پروپوزل کل۔ لیلا اسے دیکھ رہی تھی۔ لوگ آپ سے ڈرتے ہیں؟ علی نے سیدھا جواب دیا۔ احترام اور خوف کے درمیان فرق بہت باریک ہوتا ہے۔ وقفہ۔ تم کس طرف ہو؟ لیلا جواب نہ دے سکی۔ دروازہ کھلا۔ بڑا گھر، خاموش، باوقار۔ لیلا کو لگا وہ کسی اور دنیا میں آ گئی ہے۔ علی رکا۔ آخری موقع ہے، ابھی بھی واپس جا سکتی ہو۔ لیلا چونکی۔ سچ؟ علی: نہیں۔ خشک لہجہ۔ بس دیکھنا چاہتا تھا تم بھاگتی ہو یا نہیں۔ وہ اسے پرکھ رہا تھا۔ دروازہ مکمل کھلا۔ علی کی والدہ نے لیلا کو اوپر سے نیچے تک دیکھا۔ تم ویسی نہیں ہو جیسا ہمیں بتایا گیا تھا۔ لیلا کا دل زور سے دھڑکا۔ علی خاموش رہا۔ دیکھ رہا تھا آزمائش۔ والدہ: تمہارے پیرنٹس نے کہا تھا تم پرسکون ہو۔ لیلا نے ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، میں پرسکون ہوں، بس صورتحال دلچسپ ہے۔ علی کی آنکھوں میں چمک آئی۔ والد نے کہا، بزنس میرج میں جذبات رکاوٹ بنتے ہیں۔ علی آہستہ بولا، کبھی کبھی جذبات ساخت کو مضبوط بھی کرتے ہیں۔ والدہ نے شک سے دیکھا۔ علی: تم پر یقین ہو؟ علی نے بغیر نظریں ہٹائے کہا، میں کبھی غیر یقینی نہیں ہوتا۔ پھر سیدھا لیلا کو دیکھ کر کہا، صحیح کہا نا؟ خاموشی۔ فیصلہ لیلا کے ہاتھ میں تھا۔ خاموشی ابھی تک ٹوٹی نہیں تھی۔ علی کی نظریں لیلا پر جمی تھیں۔ فیصلہ اس کے لبوں پر رکا ہوا تھا۔ اگر وہ ایک لفظ بھی غلط بولتی تو اس کا جھوٹ، اس کی جاب اور اس کی دوست کا بزنس سب ختم ہو سکتا تھا۔
और मसला ये नहीं था कि वो डरी हुई थी, मसला ये था कि वो आदमी जो उसे कैद कर रहा था, उसी की तरफ उसका दिल माइल हो रहा था। क्या लैला ये ड्रामा जारी रखेगी या सबके सामने सच बोल देगी? और जब अली को पता चलेगा कि वो उसी की कंपनी में काम करती है, तो क्या वो उसे बचाएगा या ख़त्म कर देगा? अगली किस्त में ये खेल मज़ीद ख़तरनाक होने वाला है। अगर आप जानना चाहते हैं कि इस डील का अंजाम क्या होगा, तो कमेंट में लिखें नेक्स्ट एपिसोड और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ये कहानी अभी शुरू हुई है।